मैं शेख फैमिली से हूँ। मेरी उम्र 18 साल है। ये बात 2016 की है। उस वक्त मैं 6 क्लास में थी तो मुझे एक लड़का पसंद आ गया। वो लड़का मेरी कज़न का दोस्त था। उससे मेरी सिर्फ दोस्ती थी। हमारी दोस्ती फेसबुक से हुई थी। हम दोनों छुप छुप कर बात करते थे। उस वक्त मेरे पास अपना मोबाइल फ़ोन नहीं था। घर वालों के मोबाइल से बात करती थी। वो लड़का भी शेख फैमिली से था। वो लड़का भी 6 क्लास में पढ़ता था, लेकिन दोनों का स्कूल अलग अलग था। फिर ऐसे ही वक्त गुजरता गया। 1 साल हमारी बात नहीं हुई क्योंकि मेरे पास मोबाइल फ़ोन नहीं था। फिर जब मैं 9th क्लास में आई तो मुझे अपना मोबाइल मिल गया। तब मेरे कज़न की शादी थी। मैं शादी से वापस आई। मैंने सिम ली और सिम से व्हाट्सएप बनाई और उस लड़के से राब्ता किया, लेकिन वो लड़का मुझसे बहुत नाराज़ था। मैंने उसको अपनी मजबूरी बताई, उसको राज़ी किया। फिर हम दोनों की बात शुरू हो गई। मैं उससे हर बात शेयर करती थी, कभी कोई बात नहीं छुपाई, सब कुछ उसको बताती थी। जहाँ जाती जो करती सब बताती थी उसको। हम दोनों बहुत खुश थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो मुझसे लड़ने करने लगा, बात बात पर गुस्सा करने लगा। हमारे मोबाइल की बैटरी खत्म भी हो जाती, लेकिन हम चार्जिंग पर लगाकर बात करते। खैर हमको 1 साल और गुजर गया। फिर मेरे मामू की बेटी की शादी थी। मैं वहाँ गई। पहले तो उसने मुझे मना किया कि तुम शादी पर नहीं जाओगी। फिर मैंने बोला कि मेरी अम्मी को क्या बोलूँगी। मैं खैर वो राज़ी हो गया और मैं शादी पर चली गई। ज़ाहिर सी बात है, एक तो मैं लड़की हूँ और ऊपर से मैं मोबाइल चलाती हूँ, तो सब मुझे शक की नज़र से देखते थे कि ये किससे बात कर रही है। खैर मैंने उससे बात नहीं की। मैं मानती हूँ मेरी गलती है कि मैंने उससे बात नहीं की। उसका काम भी था कि मेरी मजबूरी समझ ले, लेकिन वो नहीं समझा। फिर मैंने मेरी अम्मी के नंबर पर फ़ोन किया, उसकी चाची से बात की, मेरी अम्मी से, फिर मुझसे बात की और कहा कि तबीयत बहुत ख़राब है इसकी। मैंने बात की उससे। इसने मुझे बहुत ज़लील किया, गालियाँ दी मुझे उसने और कहा कि तुम अपने कज़न से सेट हो इसीलिए वहाँ रह रही हो। मैं बहुत रोई, परेशान में रही, मेरे चाय से हाथ जल गया। खैर एक दिन बाद मैं घर वापस आ गई, लेकिन उसने मुझे ब्लॉक किया हुआ था। मैंने अपनी बहन के नंबर से उसको मैसेज किया, हाथ जोड़कर मिन्नतें भी की उसकी कि प्लीज मुझसे बात करो। फिर उसने मुझसे बात की, लेकिन फिर लड़ाई करने लगी। हफ्ते हफ्ते मुझे ब्लॉक में रखता। मैं बहुत रोती थी, खुद को सजाएं देती थी। फिर मैं बीमार हो जाती थी। फिर भी वो मुझसे लड़ता, बोलता था यहाँ नहीं जाना, वहाँ नहीं जाना, मुझ पर पाबंदियां लगाता था। मैं उसकी ज़रूरत बनकर रह गई और वो मेरी आदत बन चुका था। उसे जब मेरी ज़रूरत होती वो मुझसे बात करता था, जब ज़रूरत पूरी हो जाती ब्लॉक कर देता। ऐसे ही वक्त गुजर गया, हमें 5 साल हो गए। फिर मैंने उसे कहा कि आप रिश्ता भेजो। उसने मुझे कहा कि मैं अभी छोटा हूँ, मेरे घर वाले रिश्ते नहीं करना चाहते मेरा। मैं चुप कर गई। फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजरे। मैंने उसे फिर से कहा कि सुनो, तुम रिश्ता भेजो प्लीज़, मैंने तुमसे शादी करनी है। उसने कहा कि नहीं। तब मैंने उसे कहा कि शादी ना करो, लेकिन मुझे अपने बना लो। लेकिन वो मुझे माँ बहन की गालियाँ देता था, फिर ब्लॉक कर देता था। फिर मैं बहुत रोती थी, उसकी मिन्नतें करती थी कि प्लीज़ मुझे अनब्लॉक करो। अपने दोस्तों से कहती थी कि यार इसको बोलो मुझसे बात करे। मेरे दोस्त मेरे हालात देखकर मुझ पर तरस खाते और उसको मैसेज करते थे। फिर वो मुझसे बात करता था, लेकिन 3 दिन ठीक बात करता, 3 दिन बाद फिर ब्लॉक कर देता था। फिर मैंने उसे कहा कि अगर आपने रिश्ता नहीं भेजना तो बताओ, मैं अपनी पढ़ाई तो जारी रखूं। फिर उसने मुझे बोला कि अगर तुम यूनिवर्सिटी गई तो उसी दिन से तुम्हारा और मेरा रिश्ता खत्म। उस दिन से फिर तुम मेरी बहन होगी। मुझे बहुत गुस्सा आया उस पर, क्योंकि 5 साल से मेरे साथ था। वो पहले बहन नहीं थी, अब बहन हूँ। 5 साल से मैंने तुम्हारी जरूरत पूरी की। उस वक्त मैं इज्जत वाली थी, अब मैं बद किरदार हूँ। तब वो चुप कर गया और मुझे ब्लॉक कर गया। फिर रमज़ान मुबारक शुरू हो गया। मैंने उसे मैसेज किया कि प्लीज़ बात करो। 5वें रमज़ान मुबारक तक तो वो बात की, उसने फिर ब्लॉक कर दिया मुझे। वो रोज़ा रख कर भी मुझे गालियाँ देता था।
پھر میں اعتکاف پر بیٹھ گئی۔ پھر عید پر میں نے اس کو مبارک دی، لیکن اس نے مجھے نہ عید کی مبارک دی اور نہ ہی اعتکاف کی۔ مجھے اس نے مبارکباد دی سوائے اس کے۔ پھر اس نے مجھے کہا کہ خیر کوئی بات نہیں، وقت گزر گیا۔ پھر اس کے بھائی نے مجھے میسج کیا، اس نے مجھے بہت ذلیل کیا، حالانکہ اس کا بھائی اس سے چھوٹا تھا۔ اس کے بھائی نے مجھے کہا کہ تم میرے بھائی سے دور ہو جاؤ، میرے بھائی کو جینے دو، وہ شادی کرنا چاہتا ہے، میری امی اس کی شادی کرنا چاہتی ہے، تم کیوں آئی ہو میرے بھائی کی زندگی میں؟ نہیں جانتی تھی کہ وہ اس کا بھائی میسج کر رہا ہے یا وہ خدا اللہ ہی جانتا ہے، لیکن اس نے مجھے کہا کہ میں اس کا بھائی ہوں۔ خیر میں بہت روئی۔ اس کے بھائی کو میں نے ایک میسج کا جواب بھی نہیں دیا۔ میں اگر جواب دیتی تو اس میں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں رہتا۔ خیر میں چپ کر گئی کہ چلو خیر ہے، وقت تھا گزر گیا۔ لیکن مجھے آج بھی اس کی ایک بات یاد ہے۔ اس نے مجھے ویڈیو کال پر آ کر قرآن پاک پر ہاتھ رکھا تھا اور کہا کہ علیشہ میں کبھی تم کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، میں تم سے ہی شادی کروں گا۔ یہی قسم میں نے بھی کھائی تھی اس کے ساتھ، لیکن وہ اپنی قسم سے مکر گیا اور مجھے کہتا ہے تم مجھے میسج نہ کیا کرو، مجھے تنگ نہ کیا کرو، میں تمہارے سر پر دوپٹہ کروں گا اور تمہیں اپنی بہن بناؤں گا۔ اس کی یہ بات سن کر میں ٹوٹ گئی، میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اس نے مجھے بولا تم ہوتی کون ہو؟ شکل دیکھی اپنی؟ تم سے زیادہ لڑکیاں ہیں میرے لیے، بہت سی لڑکیاں مرتی ہیں مجھ پر، ایک جائے گی تو دوسری آئے گی۔ میں نے اسے کہا کہ آ جائے گی تو بہت، لیکن میری جیسی کوئی نہیں ملے گی تم کو۔ اس نے میرے ساتھ صرف ٹائم پاس کیا، محبت نہیں کی مجھ سے۔ وہ میری زندگی سے کھیلتا، میری زندگی تو خراب نہ کرتا۔ وہ مجھ سے ہر بات چھپاتا تھا۔ ایک بار رات کے 12 بج رہے تھے، اس نے مجھے کہا علیشہ رات بہت ہو گئی ہے، تم سو جاؤ۔ خیر میں سو گئی۔ صبح جب میں اٹھی تو میرے پاس ہمیشہ اس کی فیس بک کا پاسورڈ ہوتا تھا۔ میں نے اس کی فیس بک اوپن کی۔ جب میں نے اس کی فیس بک اوپن کی تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ وہ صبح 4 بجے تک کسی سے بات کر رہا تھا، لیکن میں نے کچھ نہیں بولا اور چپ کر گئی، لیکن میں اندر سے پوری طرح ٹوٹ چکی تھی۔ وہ میری جھوٹی قسمیں کھاتا تھا۔ اب میں اکثر بیمار رہنے لگ گئی تھی، کبھی کوئی بیماری تو کبھی کوئی بیماری۔ 6 سالوں میں کوئی ایسا دن نہ آیا جس دن میں خوش رہی ہوں۔ جھوٹ بولتا تھا، لیکن کہتا مجھے تھا کہ تم جھوٹ بولتی ہو، میں اس کی وجہ سے پورا ہفتہ بیمار رہتی ہوں، پورے ہفتہ روزانہ مجھے ڈرپ لگتی ہے۔ یہ تھی میری غم کی کہانی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔ اگر میری یہ سٹوری آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔